बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ग्लोबल अफेयर्स के साथ मैं हूँ मोहसिन नाना। दोस्तों, आखिरकार ग्रेटर इसराइल ने अपना नया नक्शा जारी कर दिया है। इस नए नक्शे के दुनिया पे क्या असरात हो सकते हैं या होंगे, सऊदी अरब या दीगर जो इस्लामी ममालिक हैं इनकी जानब से ग्रेटर इसराइल के या नेतन्याहू की जानब से ये जो नया नक्शा जारी किया गया है ग्रेटर इसराइल का, इस नक्शे के ऊपर क्या रद्द-ए-अमल सामने आया, इसके मुताबिक तफसीलात से आपको आगाह करूंगा। और अभी गुज़श्ता रोज़ ट्रंप की जानब से नेतन्याहू के ऊपर तनकीद की गई। ट्रंप ने अपने हल्फ उठाने से पहले एक तकरीर की है। उस तकरीर में ट्रंप की जानब से यह हालिया जंगों का कसूरवार नेतन्याहू को करार दिया। क्या अब ट्रंप ये हालिया जो इसराइल की जानब से अब यह नया नक्शा जारी किया गया है, इस नक्शे के हवाले से अपनी कोई स्टेटमेंट जारी करेंगे, इसके मुतालिक आपको बताऊंगा। और उधर भारत के साथ तालिबान के बढ़ते हुए गठजोड़ की आखिर वजह क्या है? क्या तालिबान और भारत मिल के पाकिस्तान के खिलाफ कोई साजिश करने वाले हैं? ये तमाम तर खबरें आपके साथ इसी वीडियो में शेयर करूंगा। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखेगा। नाज़रीन, आगाज़ कर लेते हैं इसराइल से। इसराइल के जन्म से जो ग्रेटर इसराइल, नेतन्याहू अपने आप को ग्रेटर इसराइल कहते हैं, या ग्रेटर इसराइल ने अब एक नया अपना मैप, एक नया नक्शा जारी किया है, जिसको आप ये स्क्रीन पे देख भी सकते हैं। तो इस हवाले से नाज़रीन, अब नेतन्याहू के जन्म से इस नए नक्शे को जारी किया गया है। पहले आपको बताता चलूँ कि इसराइल ने ये जो नक्शा जारी किया है इसमें कौन कौन से अब नए ममालिक को शामिल किया गया। इससे पहले नेतन्याहू या इसराइल जो है ये क्या क्या दावे करते आए हैं। नाज़रीन, सिहोनी हुकूमत ने ग्रेटर इसराइल का अपना अब एक नया नक्शा जारी कर दिया है। इस नए नक्शे में इसराइल की जानब से उर्दन, शाम, लिबनान और दीगर अरब ममालिक को इसराइल का हिस्सा दिखाया गया। ताहम सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, उर्दन और फ़लस्तीन ने इसराइल के इस इक़दाम की मज़म्मत करते हुए इस नक्शे को सिरे से ही मुस्तरद कर दिया है। तुर्क खबरसां इदारे अनादोलो के मुताबिक इसराइल के सरकारी सोशल मीडिया अकाउंट्स ने एक नक्शा शाया किया है जिसमें झूठा दावा किया गया है कि फ़लस्तीन, उर्दन, शाम और लिबनान के कुछ हिस्से इसराइल के हिस्से हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी अरब ने इसराइली नक्शे पर इज़हार मज़म्मत करते हुए इसे मुस्तरद कर दिया, जिसमें उर्दन, शाम और लिबनान के इलाकों को नाम निहाद ग्रेटर इसराइल का हिस्सा करार दिया। सऊदी अरब ने इस बात पर जोर दिया है कि इस तरह के इंतहा पसंदाना इक़दामात इसराइल के अपने कब्ज़े को मुस्तहकम करने, रियासतों की खुदमुख्तारी पर खुलम खुला हमले जारी रखने और आलमी कावानीन और उसूलों की खिलाफ वर्जी करने के अज़ाइम को ज़ाहिर करते हैं। सऊदी अरब की वज़ारत ख़ारजा ने बैनुल अक़वामी बरादरी पर जोर दिया है कि वो ख़िते के ममालिक और अवाम के ख़िलाफ़ इसराइल की खिलाफ वर्जियों को रोकने में अपना जो किरदार है वो अदा करें। इसके अलावा वज़ारत ने ख़िते के बहरानों की शिद्दत को महदूद करने के लिए रियासतों और इनकी सरहदों की खुद मुख्तारी का एहतराम करने के ऊपर भी जोर दिया। उधर दूसरी तरफ उर्दन की वज़ारत ख़ारजा ने ग्रेटर इसराइल के नक्शे को इश्तियाल अंगेज़ और बेबुनियाद करार देते हुए कहा कि दावा झूठ है कि इसराइल का तारीख़ी नक्शा है। वज़ारत ने कहा कि नस्ल परस्ती पर मबनी इसराइली इक़दामात और तबसरे ना तो उर्दन की खुद मुख्तारी को नुकसान पहुँचा सकते हैं और ना ही फ़लस्तीनी अवाम के जायज़ हकूक़ को तब्दील कर सकते हैं। इसके अलावा कतरी वज़ारत ख़ारजा ने बैनुल अक़वामी बरादरी पर जोर दिया है कि वो इसराइली कब्ज़े पर दबाव डालकर अपनी कानूनी और अखलाकी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करे कि वो आलमी कानूनी करारदादों की तामील करे और अरब ममालिक में अपने तोसी पसंदाना अज़ाइम से बाज रहे। अमराती वज़ारत ख़ारजा ने भी मकबूजा फ़लस्तीनी इलाके की कानूनी हैसियत को तब्दील करने के तमाम इश्तियाल अंगेज़ इक़दामात और बैनुल अक़वामी करारदादों की खिलाफ वर्जी के तमाम इक़दामात को वाज़ेह तौर पर मुस्तरद करने पर जोर दिया। उधर दूसरी तरफ अभी गुज़श्ता रोज़ ना इकराम अमेरिका के अंदर अमेरिकी जो नई इंतज़ामिया अब तब्दील हो रही है, अमेरिका के नौमुंतखब सदर ट्रंप की जानब से अपने हल्फ उठाने से पहले एक
خطاب کیا گیا، ایک تقریر کی گئی جس میں ٹرمپ کی جانب سے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے اوپر بہت سے الزامات لگائے۔ ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر امریکہ کی کولمبیا یونیورسٹی کے پروفیسر جیفری کی ویڈیو شیئر کی، جس میں وہ سابق امریکی انتظامیہ کے ساتھ ساتھ اسرائیلی وزیر اعظم پر بھی تنقید کر رہے ہیں۔ ٹرمپ نے اسرائیلی وزیر اعظم پر تنقید پر مبنی ویڈیو شیئر کی جس میں عراق جنگ کے پیچھے نیتن یاہو کا ہاتھ تھا، یہ اس ویڈیو میں دکھایا گیا۔ ادھر دوسری طرف ناظرین کرام، طالبان اور بھارت کے درمیان اب جو گٹھ جوڑ ہے وہ بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ کیا اس گٹھ جوڑ کی وجہ پاکستان کے اندرونی معاملات ہیں؟ کیونکہ پاکستان نے جب سے عمران خان کی تحریک انصاف کی حکومت کو گرایا گیا، طالبان کے ساتھ افغانستان کے یا پاکستان کے جو تعلقات افغانستان کے ساتھ وہ مزید بہتر ہونے کے بجائے مزید خراب ہونے کی طرف چل پڑے ہیں۔ ابھی حالیہ کچھ دن پہلے آپ سب نے دیکھا کہ افغانستان کے بارڈر کے اوپر طالبان اور پاک فوج کے درمیان کچھ جھڑپیں ہوئیں، جس میں طالبان کی جانب سے دعویٰ کیا گیا کہ ہم نے پاکستان کی فورسز کو مار گرایا یا پاکستانی چوکیوں کے اوپر حملہ ہے وہ کیا اور چوکیوں کے اوپر قبضہ کیا۔ اس کو باقاعدہ انڈین میڈیا ہائی لائٹ کر کے رپورٹ بھی کرتا رہا، مگر اس میں جو حقیقت تھی وہ یہ ہے کہ پاک فوج کے جوانوں نے، پاک فوج کے کمانڈوز نے طالبان کی ان چوکیوں کے اوپر حملہ کر کے ان چوکیوں پر قبضہ کیا اور طالبان کو وہاں سے بھاگنے پر مجبور کیا۔ اب اس کے بعد ناظرین طالبان اور بھارت کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ مزید بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ ابھی گزشتہ روز طالبان کے جو وزیر خارجہ ہیں ان کی اور بھارتی وزیر خارجہ کے درمیان دبئی میں اہم ایک ملاقات ہوئی ہے۔ اس ملاقات کے بعد ایک اعلامیہ بھی جاری کیا گیا ہے طالبان کی طرف سے۔ یہ اعلامیہ میں پڑھ کے آپ کو سنا دیتا ہوں، اس کے بعد آپ نے اندازہ لگانا ہے کہ ہم پاکستانی یا پاکستان کہاں کھڑے ہیں، اور افغانستان جو 20 سال جنگ میں رہا، 20 سال جنگ لڑنے کے بعد اب یہ پاکستان سے کہاں آگے جا نکلا ہے۔ طالبان کے دفتر خارجہ نے دبئی میں اعلیٰ سطح اجلاس میں اہم عہدیداروں کی ملاقات کے بعد بھارت کو اہم علاقائی اور اقتصادی شراکت دار قرار دیا۔ غیر ملکی خبررساں ادارہ رائٹرز کے مطابق بھارت اور طالبان کے عہدیداروں کے درمیان آخری ملاقات 2021 میں ہوئی تھی۔ دبئی میں بھارت کے سیکرٹری خارجہ وکرم مسری نے قائم مقام وزیر خارجہ امیر خان متکی سے بدھ کو ملاقات کی۔ افغانستان کی وزارت خارجہ نے ایک بیان میں کہا کہ اجلاس میں افغانستان کے ساتھ تعلقات کو وسعت دینے اور فروغ دینے پر بات چیت کی گئی ہے، جبکہ بھارت نے ایران میں چابہار بندرگاہ کے ذریعے تجارت کو فروغ دینے پر بھی زور دیا۔ بھارت چابہار بندرگاہ کے ذریعے تجارت کو اس کے لیے فروغ دینے کا مطالبہ کرے تاکہ کراچی اور گوادر کی بندرگاہوں کو بائی پاس کیا جا سکے۔ افغانستان کی وزارت خارجہ کا بیان میں کہا گیا کہ کابل کی خارجہ پالیسی معیشت کو مضبوط کرنے پر مرکوز ہے اور امارت اسلامیہ کا مقصد بھارت کے ساتھ اقتصادی تعلقات اور شراکت داری بڑھانا ہے اور نئی دہلی ایک اہم علاقائی شراکت دار ہے۔ اب آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہم اپنی علاقائی یا اپنے اندرونی مسائل میں الجھے ہوئے ہیں، جو ہمارے پڑوسی ممالک ہیں یا بھارت اور افغانستان یہ مل کے ہم سے کہیں آگے نکلنے کی پلاننگ کر رہے ہیں یا پاکستان کے خلاف مل کے پاکستان کے خلاف کوئی سازش بھی رچا سکتے ہیں۔ اب تک لے فیڈ بیک کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی اپنا مسئلہ خیال رکھیں، ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔